अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं उमर असलम और आप देख रहे हैं विजडम वन। दोस्तों, आज की कहानी एक सनसनीखेज वाक़ये पर मुश्तमिल है जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया। ये कहानी है ऑस्ट्रेलियन लड़की एलिज़ाबेथ फ्रेज़ेल की, जो कि 24 साल तक गुमशुदा रही और फिर 24 साल बाद ऐसी जगह से मिली जिसके बारे में सुनकर हर कोई हैरान रह जाता है और इसके बारे में यकीन करना बहुत मुश्किल दिखाई देता है कि आखिर वो इस जगह पर मौजूद थी तो किसी को इल्म क्यों नहीं हुआ। ये कहानी जानकर आप सबके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इससे पहले कि हम कहानी का आगाज़ करें और तफसीलात आप तक पहुंचाएं, हमारी आपसे इल्तमास है कि अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और दबाएं इस बेल आइकॉन को, ताकि आप तक बहुत ही दिलचस्प मालूमात पहुंच सके और आप इससे अपनी मालूमात में इजाफा करते रहें। ख़वातीनो हज़रात, ये कहानी एलिज़ाबेथ फ्रेज़ेल की है, जिसको फ्रेज़ेल केस भी कहा जाता है। इस कहानी ने पूरी दुनिया में दहशत फैला दी। पूरी दुनिया हैरान थी कि आखिर एक लड़की गई कहाँ। एलिज़ाबेथ सिर्फ 18 साल की थी जब एक रोज़ वो अचानक गायब हो गई। कहाँ गायब हुई, किसी को कुछ इल्म ना हो सका। लापता होने के 24 साल बाद एलिज़ाबेथ का पता चला और वो जहाँ से मिली इस जगह के बारे में किसी के वहमो गुमान में भी ना था। दोस्तों, एलिज़ाबेथ 16 अप्रैल 1966 को पैदा हुई और इसके बाप का नाम जोसेफ था। उसकी माँ का नाम रोज़ मैरी था। एलिज़ाबेथ के 6 बहन भाई और भी थे। एलिज़ाबेथ बचपन ही से अपने बाप के गुस्से और डोमेस्टिक वायलेंस से बहुत तंग थी। एलिज़ाबेथ जब 18 साल की हुई तो उसने एक रेस्टोरेंट में काम करना शुरू कर दिया, क्योंकि वो अपना घर छोड़कर आज़ाद रहना चाहती थी, अपने ख्वाब पूरा करना चाहती थी, इस ज़िंदगी से दूर भागना चाहती थी। मगर जो ही ऐसा होने लगा, जब उसकी ज़िंदगी में बेहतरी आने लगी तो 29 अगस्त 1984 को एक दिन वो अचानक गायब हो गई। किसी को मालूम ना हो सका कि आखिर वो कहाँ गई है। कुछ मुकामी लोगों के साथ मिलकर एलिज़ाबेथ के घर वालों ने उसे ढूंढना शुरू कर दिया, लेकिन चंद दिन की कोशिशों के बाद जब उसका कुछ पता ना चला तो उसके वालिदैन ने पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवा दी कि उनकी बेटी लापता हो गई है। इब्तिदा में पुलिस ने अगवा के बाद रेप और कत्ल की डायरेक्शन में सोचना शुरू कर दिया और इस हवाले से इस मामले पर तहकीकात का आगाज़ कर दिया। अभी चंद दिन ही गुजरे थे कि एलिज़ाबेथ के घर एक लेटर मौसूल हुआ जिसमें दावा किया गया था कि मैं एलिज़ाबेथ हूँ और मैं अपने एक बॉयफ्रेंड के साथ ज़िंदगी गुजार रही हूँ और मैं नहायत खुश हूँ, चुनाचा मुझे ढूंढने की कोशिश न की जाए। पुलिस ने जब ये तहकीकात की तो मालूम हुआ कि यह हैंड राइटिंग एलिज़ाबेथ की ही है। इससे ये बात साबित हुई कि यह ख़त एलिज़ाबेथ ने ही लिखा था। मगर ये बात इंतहाई हैरत अंगेज़ थी कि एलिज़ाबेथ की किसी भी दोस्त को उसके बॉयफ्रेंड का पता नहीं था। एलिज़ाबेथ के बाप जोसेफ ने यह ख़त पुलिस के हवाले कर दिया। घर वालों के बयानात को मद्देनज़र रखते हुए पुलिस इस नतीजे पर पहुंची कि एलिज़ाबेथ ने अपनी मर्ज़ी से घर छोड़ दिया है और किसी नामालूम मकाम पर अपनी मर्ज़ी के साथ ज़िंदगी गुजार रही है और वो अपनी इस नई ज़िंदगी का आगाज़ अपने बॉयफ्रेंड के साथ कर चुकी है। चुनाचा कुछ दिन के बाद इस केस को हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दिया गया। ख़वातीनो हज़रात, यहाँ आता है स्टोरी में ट्विस्ट। ये बात किसी के इल्म या वहमो गुमान में भी नहीं थी कि एलिज़ाबेथ कहाँ है और उसके साथ क्या कुछ हो रहा है। दोस्तों, एलिज़ाबेथ अपने ही घर की बेसमेंट में कैद थी, जिस बेसमेंट में दाखिल होने के 8 दरवाजे थे और हर दरवाजे की चाबी जोसेफ के पास मौजूद थी। एलिज़ाबेथ अपने ही घर में 24 साल एक बेसमेंट में कैद रही। ये एक साउंड प्रूफ कमरा था, यानी यहाँ से आवाज़ बाहर नहीं जा सकती थी और ना ही बाहर से आवाज़ इस कमरे में आ सकती थी। दोस्तों, एलिज़ाबेथ को कैद में रखने वाला कोई और नहीं बल्कि उसका अपना बाप जोसेफ था। इन 24 सालों में एलिज़ाबेथ के बाप जोसेफ ने उसके साथ जो सलूक किया वो हर नॉर्मल इंसान सुनकर हैरान रह जाता है, बल्कि उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि उसके बाप ने उसके साथ क्या किया। जिन लोगों को इस कहानी के बारे में यकीन ना आए वो लोग इंटरनेट पे फ्रेज़ेल केस के हवाले से सर्च कर सकते हैं। वहाँ ये पूरी दास्तान उनकी आंखों के सामने आ जाएगी और आप ये सब कुछ देखकर हैरान रह जाएंगे कि कोई शख्स अपनी ही हकीकी बेटी के साथ ये सारा अमल कैसे कर सकता है। ये अमल कोई भी नॉर्मल इंसान नहीं कर सकता, बल्कि कोई दिमागी तौर पर माजूर शख्स भी ऐसा नहीं कर सकता। दोस्तों, जोसेफ हर तीसरे दिन अपनी बेटी के पास नीचे खाना और पानी लेकर जाता था। शुरू में ये बात सिर्फ मार कुटाई तक महदूद थी, मगर आहिस्ता आहिस्ता बात
سیکشل ابیوز تک پہنچ گئی۔ اس سیکشل ابیوز کے نتیجے میں الزبتھ 24 سالوں میں 7 بار پریگننٹ ہو چکی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے بچے بھی پیدا ہوئے تھے، جن میں 3 اس کے ساتھ بیسمنٹ میں ہی پلتے رہے، جبکہ 3 کو جوزف کی بیوی اور دیگر گھر والوں نے مل کر پالا۔ الزبتھ کا ایک بچہ پیدائش کے کچھ دیر بعد ہی مر گیا تھا، اور یہ ظلم و عظیم کرنے والے اس کا اپنا باپ جوزف تھا۔ الزبتھ اور اس کے بچوں کو بیسمنٹ کے اندر ہی قید میں رکھا گیا۔ ان 24 سالوں کے اندر الزبتھ اور اس کے بچوں کو باہر نہیں جانے دیا گیا۔ انہوں نے باہر کی دنیا نہیں دیکھی۔ دوستو، آپ تصور کیجئے ان بچوں کے بارے میں جو اس دنیا میں موجود تھے، لیکن وہ بیسمنٹ میں قید تھے، اور انہوں نے اس دنیا کا باہر سے کچھ بھی نہیں دیکھا تھا۔ ان کی ساری دنیا وہ بیسمنٹ ہی تھی۔ جوزف یہ گھناؤنا کھیل اپنی بیٹی کے ساتھ کھیل رہا تھا اور 24 سال تک یہ عمل دہراتا رہا۔ کسی کو کوئی خبر نہیں تھی کہ اس کے گھر کی بیسمنٹ میں کیا کھیل سر انجام دیا جا رہا ہے، مگر کوئی بھی مجرم پرفیکٹ نہیں ہوتا اور اپنا جرم سے وہ نہیں بچ سکتا۔ ایک نہ ایک دن برائی کا خاتمہ ہو کر ہی رہتا ہے۔ جوزف کا بھانڈا اس طرح پھوٹا کہ ایک دن بیسمنٹ میں موجود الزبتھ اور اس کی 3 بچیوں میں سے ایک بیٹی کرسٹین کی طبیعت خراب ہو گئی اور وہ بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ کسی طرح سے الزبتھ نے کرسٹین کے ناجائز باپ یعنی اپنے باپ جوزف کو اس بات پر منوا لیا کہ وہ اسے لے کر ہاسپٹل جائے۔ جب جوزف کرسٹین کو ہاسپٹل لے کر گیا اور چیک اپ کروایا تو ڈاکٹر نے بتایا کہ کرسٹین کی ایک کڈنی نے کام کرنا چھوڑ دیا ہے اور اس کی جان خطرے میں ہے۔ ڈاکٹر نے اس سے پوچھا کہ اس کا حقیقی باپ کون ہے، تو جوزف یہ بات سن کر گھبرا گیا اور بہانہ بنایا کہ یہ بچی اس کو سڑک سے ملی ہے۔ جوزف کی باتیں سن کر ڈاکٹر کو جوزف پر شک ہونے لگا اور اسی وجہ سے انہوں نے پولیس کو کال کر دی۔ کچھ ہی دیر بعد پولیس بھی وہاں آ گئی۔ انہوں نے جوزف کا بیان قلم بند کیا۔ پولیس کو بھی جوزف کی باتوں پر شک ہوا اور پولیس نے معاملے کی تحقیقات شروع کر دیں۔ اس تمام صورتحال میں جوزف بہت گھبرا گیا۔ اس پر پولیس کا بھی بہت پریشر تھا اور وہ تنگ آ گیا۔ اس نے سوچا کیوں نہ وہ اپنی اس بیٹی الزبتھ اور اس کے بچوں کو، جن کو اس نے 24 سال سے قید میں رکھا تھا، آزاد کر دے۔ اس پر کئی عرصہ سوچنے کے بعد اس نے یہ فیصلہ کیا کہ سب کو آزاد کرنا ہی اس کے حق میں بہتر ہے۔ الزبتھ جب اپنی بیٹی کو لے کر ہاسپٹل پہنچی تو ڈاکٹر کا شک یقین میں بدل گیا۔ ڈاکٹر نے ایک دفعہ پھر پولیس کو بلایا اور دیکھتے ہی دیکھتے پولیس وہاں پہنچ گئی، اور پولیس نے جب تحقیقات کی تو ان پر یہ بات عیاں ہو گئی کہ جوزف ایک مجرم ہے۔ اور بالآخر 26 اپریل 2008 کو جوزف، جس کی عمر اس وقت 73 برس کی تھی، کو گرفتار کر لیا گیا اور دنیا کے سامنے جوزف کی پوری کہانی کھل گئی۔ دنیا میں یہ خبر آگ کی طرح پھیل گئی۔ خبر کے حوالے سے لوگوں نے ڈیفرنٹ تجزیے کرتے ہوئے دکھائی دیے کہ ایک باپ اپنی بیٹی کے ساتھ ایسا کیسے کر سکتا ہے۔ انٹرنیشنل میڈیا نے اس خبر کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا۔ اس خبر کا بہت زیادہ پریشر پڑا، اس وجہ سے 2009 میں ہی جوزف کو عمر قید سنا دی گئی اور اسے جیل بھیج دیا گیا۔ اسے جیل میں ذہنی مریضوں والی جگہ پر رکھا گیا تھا۔ جبکہ الزبتھ کا علاج کروایا گیا، وہ بھی ظاہر ہے کافی عرصے تک زیادتی کا شکار رہی، ایک بیسمنٹ میں قید رہی، تو اس کا دماغی توازن بھی کچھ بہتر نہ تھا۔ اس کا علاج کروایا گیا اور اسے ایک ایسے مقام پر بھیج دیا گیا جہاں وہ خوشی خوشی زندگی گزار رہی ہے۔ تو دوستو، یہ داستان ایک ایسی لڑکی کی تھی جو 24 سال بعد اپنے ہی گھر سے بازیاب کروائی گئی، اور اس کے اپنے ہی باپ سے 7 بچے اور بچیاں تھیں۔ اس کے بارے میں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ ایک نارمل انسان ایسا کیسے کر سکتا ہے، لیکن جوزف نے اپنی بیٹی کے ساتھ یہ گھناؤنا کھیل کھیلا اور آخر کار اپنے انجام کو پہنچا۔ اس کی پکڑ ہو گئی اور قانون نے اسے اپنی گرفت میں لے لیا۔ دوستو، آج ہم نے آپ کو اس ویڈیو میں ایک ایسی لڑکی کی کہانی سنائی جو 24 سال بعد اپنے ہی گھر کی بیسمنٹ سے ملی۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور اسی طرح کے انٹرسٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ اسی طرح کی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے۔ اپنا بے حد خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔ دیکھتے رہیے وزڈم 1۔